يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا. मकाम रस्त। इसके बाद मकाम जिहारा का, पहले करार फिर जवाब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहन्नास इत्तक़ू रब्बकुम इत्तक़ू रब्बकुम वाख़शौ यौमन ला यजज़ी वालिदुन अन वलदिही वला मौलूदुन हुवा जाज़िन अन वालिदिही शैआ। इसी जिहारा का जवाब। इन्ना वअदल्लाहि हक़्क़ुन फला तग़ुर्रन्नकुमुल हयातुद दुनिया वला यग़ुर्रन्नकुम बिल्लाहिल गरूर। आजम जो कि जिहारका के साथ मिला के पढ़ा जाता है। इन्नल्लाहा इंदहु इल्मुस्साअति व युनज़्ज़िलुल गईस ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا. بيات إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام إن الله
وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. صدق الله العظيم.